अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नॉवेल कोई इश्क वक्त गुरूब सा का पहला हिस्सा लेकर हाजिर हूँ। इस नॉवेल की कलमकार हैं फरजाना खरल। पर्दा बराबर करके खिड़की से दूर हटते वक्त तैयारी के दौरान भी सीढ़ियाँ उतरते हुए नाश्ते की टेबल तक आते हुए भी वो मंजर उसके जहन से किसी सूरत मिट नहीं रहा था। वो दोनों किसी बात पे कदरे ऊंची आवाज़ में उलझ रही थीं। उनके घर में गुफ्तगू इतनी तीखी आवाज़ में नहीं की जाती थी। उसने पुरतजस्सुस सा होकर पर्दा सरकाकर नीचे झांका। वो गाड़ी की अगली नशिस्त का दरवाज़ा खोले ड्राइविंग नशिस्त पर विराजमान आयमा को बाहर आने का कह रही थी। आयमा मुंह बसोरती हुई गाड़ी से बाहर आई, फिर खराब मूड के साथ दूसरी जानिब से आकर अगली नशिस्त पर मुंह फुलाकर बैठ गई। वो नाराज़गी का भरपूर इजहार कर रही थी और वो आयमा के ख़राब मिजाज को किसी खातिर में ना लाते हुए हक़े मलकियत जताती गाड़ी जन से भगा ले गई। आयमा का हाल उसके आगे हाथी के सामने चींटी जैसा था। उसके बरक्स मिशान हर मंजर पर छा जाने और हर किसी पर हावी होने की सलाहियत रखती थी। खिड़की का पट जोर से बंद करते हुए उसका दिमाग ठिकाने पर नहीं था। अपने खोलते दिमाग को मुस्तफ़ा ने एक भरपूर शावर लेकर ठंडा किया, फिर भी वो मंजर बार बार उसकी आंखों में चुभ रहा था। इतनी सुबह लड़कियां कहाँ जा रही थी? ना सिर्फ उसका चेहरा बल्कि लहजा भी सिलवट ज़दा था। अमीना ने ठिठक कर उसका तरोताज़ा और एक महसूस करवाए जाने वाला तनाव का शिकार चेहरा देखा। रात उनकी किसी करीबी दोस्त का एक्सीडेंट हुआ था, उसी से मिलने अस्पताल गई हैं। अमीना ने अपने सामने इंतहाई बेशकीमत खूबसूरत कप रखा और उसके लिए चाय बनाने लगी। मुस्तफ़ा की निगाहें उसके खूबसूरत मुलायम हाथों पे टिक सी गईं। आयमा पे भी कुछ तवज्जो दिया करो। कहवे में दूध उड़ेलते उसके दूधिया हाथ पल भर को साकिन हुए। बेटियों को पहनने ओढ़ने के ढंग माएँ ही सिखाती हैं। उसकी हल्की आवाज़ में पिन्हा शिकवा खासा भारी था। वो उसे बस देख कर रह गई। मुस्तफ़ा के ध्यान में कुछ देर कबल का आयमा का फीका रूखा सा हुलिया लहराया, जबकि मीशान कैसी खिली खिली सी लग रही थी। शॉपिंग दोनों ही एक जैसी करती हैं, आयमा रंग ही इतने फीके पसंद करती है। अमीना ने सहूलत से कप पकड़ाते हुए इंतहाई नरमी से बात की। उसके लबो लहजे की खूबसूरती पे सामने बैठा मर्द आज भी अपनी सुध-बुध खो देता था। वो अपने शोहर के तनाव की वजह समझ नहीं पा रही थी। कुछ हिसाब किताब है कि एक माह में उसके कितने प्रपोजल आते हैं। वो अपनी धुआं देती आंखें, अमीना को वो आंखें हमेशा ऐसी दिखती थीं, उसके इंतहाई खूबसूरत चेहरे पर जमाकर पूछ रहा था। ओह, अमीना की सोच में कोई उलझी सी गिरा खुली तो शोहर की बरहमी की वजह भी समझ में आ गई। पिछले कई सालों से कोई एक प्रपोजल भी आयमा के लिए आया? अमीना के अंदर इतनी जोर से कुछ टूटा। उसने आंखें फाड़कर मुस्तफ़ा को देखा। चेहरा उसके शोहर का था मगर आवाज़ उसकी नहीं थी। इतने बरसों बाद हूबहू कोई किसी का लहजा चुराकर वही अल्फाज दोहरा सकता है। किरदार नए थे, कहानी और डायलॉग्स पुराने थे। आयमा अभी बच्ची है। हाँ, उसने यही जुमला इसी तरह सामने बैठे शख्स से नज़रें चुराकर बोलना था। अच्छा, वो तलखी से हंसा। अमीना ने अपनी उथल पुथल होती धड़कनों को गहरी गहरी सांसें भरकर हमवार किया। मीशान 8 क्लास में थी जब से उसके प्रपोजल आ रहे हैं। क्या वो 20 साल की होकर 8 में पहुंची थी? कहानी में इस कदर मुमासलत, लहजे का उतार चढ़ाव, तमाम लाइनें जेर ज़बर के साथ वही बोली जा रही थीं। 1% भी कुछ गलत नहीं था। वो हवन्नकों की तरह उसका चेहरा देख रही थी। कितने ही हाई फाई बिजनेस फैमिलीज, ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस फैमिलीज तक के रिश्ते तुमने रिजेक्ट कर दिए। अमीना की जान में जान आई। यहीं से कहानी बदली थी। कहानी बदल गई थी तो डायलॉग्स भी नए थे। तुम्हें लगता है वो सब के सब अपना बिजनेस, अपनी पार्टीज, वैल्यूज़ और अपने सियासी हल्का अहबाब में खूबसूरती की चकाचौंध दिखाने के लिए मीशान से शादी करेंगे? वो उसके दिल में बसता था, उसके तमाम खदशों से वाकिफ़ था, बस ज़ुबान तक आज ले आया था। उसके चेहरे के बदलते रंग देख रहा था। वो उसके चेहरे पे छाई तकलीफ़ भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। मैं चाहती हूँ वो महफिलों की जीनत बनकर ना रहे, उसे इज़्ज़त और सिर्फ वक़ार भरी ज़िंदगी मिले। वो मुस्तफ़ा के खूबसूरत नकूश आज भी नज़र जमा कर देख नहीं पाती थीं, खुसूसन उसकी आँखें।
وہ بہت سال پہلے اس دھرتی پہ اترنے والی ایک شام سے آج بھی خوفزدہ ہو جاتا تھا۔ وہ میری بیٹی ہے، وہ آئمہ مصطفیٰ ہے، اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں ہو سکتا۔ وہ چند ثانیے اس کا پر یقین چہرہ دیکھتا رہا، پھر اپنی ہی کسی سوچ کے ماتحت ہولے سے سر ہلا کر فیصلہ کن آواز میں بولا، بہرحال جو پروپوزل میں نے فائنل کیا تھا، کل انہیں ڈنر پر انوائٹ کریں، انگیجمنٹ کی تقریب میں شادی کی ڈیٹ بھی رکھ لیں گے۔ اس نے کرسی پیچھے دھکیلی اور ڈھیلے سے قدم بڑھاتا اس کے پاس ٹھہر گیا۔ وہ خاندانی اور کھرے لوگ ہیں، اس کے لیے یہ بھی بہت ہے۔ اس کا لہجہ بہت کچھ جتاتا ہوا تھا۔ اس نے 2 انگلیوں سے امینہ کا گلابی رخسار نرمی سے چھوا اور اس پہ مسکراتی نظر ڈال کر لاؤنج کی جانب مڑ گیا۔ حبیبہ کریم، جو مجھ سے ہو سکتا تھا وہ میں نے کیا۔ مصطفیٰ کی زیادتی کا ازالہ میں نے تعمر کیا، شاید میرا اللہ خوش ہو جائے۔ امینہ کی آنکھ کے کونے پہ ایک آنسو ٹھہرا، محبت، ندامت یا تشکر کا آنسو، یہ امینہ ہی جانتی تھی۔ سنا ہے سائنسدان ایسی ادویات تیار کر رہے ہیں جس سے انسان ہمیشہ زندہ رہ سکتا ہے۔ حسن آرا نے اخبار طے کر کے ایک طرف رکھا۔ اس خبر کے تاثرات دیکھنے کے لیے تائی اور ماں کے چہرے دیکھے جو اس خبر سے چمک رہے تھے۔ توبہ استغفار، سبزی کاٹتی نصیرہ نے چھری رکھ کر کانوں کو چھوا۔ تیرے کلیجے پہ کیوں ہاتھ پڑا ہے جو یوں دہل کر استغفار کر رہی ہے؟ انیکا بیگم نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ جب اس برحق کتاب میں لکھا ہے کہ ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، پھر ایسی بے پر کی خبروں پر تو توبہ کے 2 نفل بھی بنتے ہیں۔ نصیرہ نے تو ان سائنسدانوں کی وفات کی منت بھی دل میں مان لی تھی۔ بلے شاہ کی درگاہ پہ دیگ چڑھاؤں گی، اگر یہ مریں گی نہیں تو ساری زندگی ہمیں ہی خدمت کرنی پڑے گی، اور وہ جو قیامت آنے تک 4 دن قبر میں آرام کا سوچ رکھا ہے وہ آسرا بھی جائے گا۔ یہ موئے سائنسدان کمزور ایمان والوں کا ایمان کچی تند دھاگے جتنا بھی نہیں رہنے دیں گے۔ اس نے اپنی مالکنوں کے ایمان پہ براہ راست حملہ کیا تھا۔ بس بس چپ کر، تھرکھانی ہی رے، زیادہ مولویوں کی نوح بننے کی کوشش مت کر، نفیسہ بیگم انگارے چبا کر بولی تھی۔ نصیرہ نے آگ لگا کر اپنا سر سبزی کی ٹوکری میں گھسا لیا۔ عقل اللہ نے ہی انسان کو دی ہے کہ میری دنیا، یہاں وہ اٹک گئیں۔ اے صوبیہ، بتا تو ذرا وہ کیا کہتے ہیں؟ انیکا بیٹی کی طرح جھکیں۔ تسخیر کہتے ہیں اماں، وہ نصیرہ کی بہو سے پاؤں کا مساج کروا رہی تھی۔ ہاں ہاں وہی، انہوں نے کسی شیخ الاسلام کی طرح گردن اکڑا کر کہا، مگر بات ان کی دیورانی اور نصیرہ دونوں کی سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ انہوں نے ان کی ناسمجھی بھانپ لی۔ مطلب دنیا کو گھٹنے کے نیچے رکھ، کچھ زیادہ ہی آسان لفظوں میں بتایا۔ لو جی، دنیا نہ ہوئی شوہر ہو گیا۔ نصیرہ کی بہو کے چھوڑے چٹکلے پہ حسن آرا اور صوبیہ کی مسکراتی نظریں ماؤں کی طرف اٹھیں جو آنکھوں ہی آنکھوں میں نصیرہ کی بہو کو جوتے مار رہی تھیں۔ ان سب سے کچھ فاصلے پہ بیٹھی جائی جو مددگار کے سر پر تیل لگا رہی تھی، اس کے ہونٹوں پہ بھی شازیہ کی بات سن کر مسکراہٹ رینگی۔ کائیں کائیں، نفیسہ نے سر اٹھا کر دیکھا، اتنا موٹا تازہ پھر بھی مانگتا ہے، کنجوسی کی حد تھی۔ کائیں کائیں، وہ پھر بھی باز نہ آیا۔ چلنی شازیہ، اسے اڑا۔ منحوس مارا، یہاں کون سی دیگیں چڑھی ہیں؟ انیکا بیگم نے چاولوں کی پلیٹ جو وہ کھا رہی تھی کے اوپر اخبار رکھ کر ڈھانپ دی۔ باجی، وہ بیچارہ کون سا دیگچیاں لے کر آیا ہے؟ شازیہ ہنستی ہوئی اٹھی۔ 4 دانے چاولوں کے ڈال دیں، اڑ جائے گا۔ صوبیہ کے پیروں پہ لگانے والے لوشن کی خوشبو اس کے ہاتھوں سے آ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ ناک کے قریب لے جا کر زور سے سونگھا۔ لگتا ہے حاشر کے آنے کی خبر دے رہا ہے۔ نصیرہ کو بے وجہ کوے سے ہمدردی جاگی، سو اندھیرے میں تیر چلایا۔ انیکا نے بیٹے کے آنے کی اطلاع دینے والے کوے کو کچھ نرمی سے دیکھا اور پلیٹ سے اخبار کھسکایا۔ حسن آرا کا بھی دل چاہا کوے کو دیسی گھی اور چینی کی چوری کھلائے۔ اس نے محبوب کے پیغامبر کو میٹھی نظروں سے دیکھا۔ میری فون پہ بات ہوئی تھی، بھائی نے ابھی نہیں آنا۔ صوبیہ نے تازہ تازہ لگائی جانے والی نیل پالش پہ پھونک مار کر کہا۔ دفعہ دور، انیکا نے کھسکے ہوئے اخبار کو درست کیا۔ جائی نے تعجب سے نہیں، تعصب سے بھرجائی کو دیکھا، کیونکہ تعجب ان پہ ہوتا ہے جنہیں ہم جانتے نہ ہوں۔ شازیہ، چل اسے کھینچ کے چپل مار، بیٹے کے نہ آنے کا ملال کہیں تو نکالنا تھا۔ حسن آرا نے بھی انتظار میں کھولے دل کے کواڑ بند کیے۔
ना बाजी, फिर जूती उठाने के लिए मददगार साहब को बाहर खेत में जाना पड़ेगा। जूती के नाम पे मददगार के कान खड़े हुए। ख्वामख्वाह मेरा शोहर शक करता है। उसने फटी पुरानी चप्पल को देखा, फिर मददगार को। अभी फेंक दूं तो इसको भी सीने से लगाकर ले आएगा। कैसा शक? और तेरा शोहर पागल तो नहीं हो गया जो अल्लाह लोग पे शक करता है? दोनों खवातीन ने तिनक कर उसे बताया। लो जी, उसे अपनी खबर नहीं, वो तुझ पे आशिक होगा। वो दोनों ठट्टा लगाकर बोली, गोया उनके हाथ दिलचस्प मौजू लग चुका था। वो तो सारे पिंड की जूतियां उठाए फिरता है, बता देना शोहर को। वैसे बेगम साहिबा बातें अक्सर ऊंची कर जाता है। नसीरा ने सब्जी की टोकरी बहू को पकड़ाई। दोनों की हंसी थमी और सवालिया नज़रों से नसीरा को देखा। कल सीमा बाजी ने उसके हाथ से मेरी जूती छुड़ाई तो मट्टी पे मार के कहने लगा, ये अपनी औकात नहीं जानती, शो मारती है, जबकि इसके तलवे मट्टी चाटते हैं। नसीरा की बात दोनों बेगमों के सर से गुजर गई थी। कोई कितना ही मालदार क्यों ना हो, अगर पाँव में जूता अच्छा ना हो तो लिबास की कदर भी घट जाती है। जूता पहनकर ही अकड़ा जा सकता है। इसीलिए तो अल्लाह के घर उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर जूते उतार के जाते हैं, यानी मैं ख़त्म करके। फिर जब पाँव में पहन ले तो फिर गुरूर का नशा दिमाग को चढ़ जाता है। मददगार को फटे पुराने पेवंद लगे जूते पसंद थे। वो खुद नंगे पाँव चलता था। इस झल्ले को नया और खूबसूरत जूता गुरूर की अजमत दिखता। बंदा इसकी वजह से एक पल के लिए जूता नहीं उतार सकता। हुस्न आरा ने नाक चढ़ाकर उसे देखा। आज पुप्पी खूब उसके सर की मालिश कर रही थी। दोस्तों, ये था नॉवेल कोई इश्क वक्ते गुरूब सा का पहला हिस्सा। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।